Assalamu alaikum students. Today our topic is a poem Car Driver by Padma Sajdev. Padma Sajdev born on 17th April 1940 is a prominent Dogri poet and short story writer. Her writings have given a new face lift to Dogri literature. She has written about women-related subjects, nature and human emotions. The poem is about the love a mother has for her children. It is an era atmosphere that creates fear and dread. It is a tussle between the love mother has for her own self and the love she has for her children. यानी कि ये जो पोइम है ये किसके बारे में है, इसमें दिखाया गया है एक माँ का प्यार अपने बच्चों के लिए. इट इज़ एन एरा एटमॉस्फेयर, यानी कि एक फ्राइटफुल एटमॉस्फेयर है दैट क्रिएट्स फियर एंड ड्रेड, जो जिसमें खौफ और दहशत दिखाई गई है. इट इज़ ए टसल बिटवीन, टसल मीन्स यानी कि एक लड़ाई है किसके बीच में, यानी कि जो माँ का अपने आप के लिए प्यार है और अपने बच्चों के लिए प्यार है, तो वो इस पोइम में दिखाया गया है, एक माँ का प्यार. तो अब हम ये पोइम शुरू करते हैं. In the fearful silence of the forest, I hear the sound of paws of a careful bulbul out in the night, shaking the feathers on his head to find food for its 4 little ones hungry in the nest. यानी कि एक खामोश दहशत वाले जंगल में. आई हेयर यानी कि जो पोइट है उसने कोई आवाज़ सुनी. कौन सी आवाज़ सुनी? द साउंड ऑफ पाज ऑफ ए केयरफुल बुलबुल. तो उसने पंजों की आवाज़ सुनी, एक केयरफुल बुलबुल के पंजों की आवाज़ सुनी. आउट इन द नाइट शेकिंग द फेदर्स ऑन हिज हेड टू फाइंड फूड फॉर इट्स 4 लिटिल वंस हंग्री इन द नेस्ट. वो अपने लिटिल वंस यानी कि अपने बच्चों के लिए वो फूड की ग़िज़ा की तलाश में आई होती है, जो कि भूखे होते हैं और वो घोंसले में होते हैं. मूविंग स्लोली अफ्रेड इट्स ईयर्स प्रिकर टू पीक सम साउंड समवेयर. यानी कि वो आहिस्ता से चल रही होती है और डरी हुई होती है, और उसके कान जो होते हैं वो खड़े होते हैं. यानी कि क्यों वो डरी हुई होती है? क्योंकि उसने कोई आवाज़ सुना हुआ, वो किसी चीज़ का आवाज़ वो सुनता है. सम साउंड समवेयर यानी कि किसी चीज़ का आवाज़ जो बुलबुल होता है वो सुनता है कहीं से. With a grain in its beak, it hastens to the nest. Its twittering fledglings do not know the forest is in the thoughts of fear. They continue chirping. The bulbul trembles, moving with his head raised, alert all ears. यानी कि उसने अपने बीक चोंच में अपने बच्चों के लिए ग्रेन दाने लिए होते हैं, और वो इट हैज़ टू द नेस्ट यानी कि वो अपने घोंसले में जाना चाहती है. जो उसके वो बच्चे होते हैं वो शोर कर रहे होते हैं. ट्वीटिंग का मतलब है चूं चूं करना, यानी कि वो शोर मचा रहे होते हैं क्योंकि उनको पता नहीं होता है कि जंगल में ख़तरा है, तो वो कंटिन्यूसली शोर मचाते हैं. द बुलबुल ट्रैवलर्स मूविंग विथ हिज हेड रेज्ड अलर्ट ऑल ईयर्स. तो जो बुलबुल है वो अपने सर को यानी कि वो आगे पीछे दाएं बाएं सर हर तरफ देखती है, और वो चौकन्ना है, अलर्ट है. उसके जो कान हैं वो हर तरफ उसने यानी कि वो हर तरफ निगाह रखे हुई है, उसने हर तरफ निगाह रखी है. सडनली देयर इज़ ए साउंड ऑफ व्हील्स. यानी कि अभी तक उसको ये पता नहीं है कि ये आवाज़ किस चीज़ की है. तो अचानक से क्या होता है? सडनली देयर इज़ ए साउंड ऑफ व्हील्स, द साउंड ऑफ ड्राई लीव्स क्रैकिंग, द साउंड राइजिंग एंड सबसाइडिंग, द बुलबुल हाइड्स इटसेल्फ इन द बुश. तो क्या होता है कि अचानक से किसकी आवाज़ होती है? वो व्हील्स की.
جو پہیے ہوتے ہیں تو ان کی آواز ہوتی ہے. اور کس کی آواز ہوتی ہے؟ جو یہ ڈرائی لیوز ہوتے ہیں ان کی آواز، یعنی کہ جب وہ پہیہ ان کے اوپر سے گزرتا ہے تو ان کی آواز بھی آتی ہے. تو یہ آواز کبھی دا سانگ رائزنگ اینڈ سبسائڈنگ، کبھی یہ آواز زیادہ ہو جاتی ہے اور کبھی یہ کم ہو جاتی ہے. دا بلبل ہائڈ اٹ سیلف ان دا بش، تو وہ جو بلبل ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو بش میں چھپا لیتا ہے، جو جھاڑیاں ہوتی ہیں وہ اس میں چھپ جاتا ہے. اٹ سیز، تو یہ کیا دیکھتا ہے؟ A bullock cart laden with goods, bullocks moving by themselves, heads down, the driver asleep, snoring, eyes covered with the end of his turban. یعنی کہ کیا دیکھتا ہے کہ جو بلک کارٹ ہے، جو بیل گاڑی ہے، اس پہ کچھ سامان، وہ سامان کا لدا ہوا ہوتا ہے، اور جو وہ بیل ہوتے ہیں وہ اپنے آپ چل رہے ہوتے ہیں، اور انہوں نے اپنا جو سر ہے وہ نیچے کی طرف، ان کا سر نیچے کی طرف ہوتا ہے، اور جو کارٹ کا ڈرائیور ہوتا ہے وہ سو چکا ہوتا ہے، وہ سو رہا ہوتا ہے اور وہ کھراٹے لے رہا ہوتا ہے، اور اس کی آنکھیں بھی وہ ٹربن سے بند ہوئی ہوتی ہیں. What if the cart stumbles, the car driver's hookah overturns, the forest catches fire, it imagines the forest on fire, wishes to run towards its nest to save its young ones, but cannot lift its legs out of fear. تو کیا ہوتا ہے؟ وٹ از دا کارٹ وائی ایف دا کارٹ اسٹمبلز، یعنی کہ بلبل سوچتا ہے اگر یہ جو کارٹ ہے اگر یہ کسی چیز کے ساتھ ٹکرا جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ جو کارٹ میں اس ڈرائیور کا جو حکا ہے اگر وہ الٹ گیا، یعنی کہ اس حکے میں جو آگ ہوتی ہے تو اگر وہ الٹ گیا تو اس آگ کی وجہ سے اگر جنگل میں آگ لگ گئی. اٹ امیجنس دا فارسٹ آن فائر، یعنی کہ یہ امیج کرتی ہے کہ جنگل میں آگ لگ جاتی ہے. وشز ٹو رن ٹوورڈ اٹس نیسٹ، یعنی کہ یہ چاہتی ہے کہ وہ بھاگ کر جائے اپنے گھونسلے کی طرف. ٹو سیو اٹس ینگ ون، تاکہ وہ اپنے بچوں کو بچائے. بٹ کین ناٹ لفٹ اٹس لیگس آؤٹ آف فیئر، لیکن وہ اس کی جو ٹانگیں ہیں وہ وہاں سے اٹھ نہیں پاتی ہیں، کیونکہ بیکاز آف فیئر، کیونکہ ڈر کی وجہ سے وہ وہاں سے جو اس کی ٹانگیں ہیں وہ وہاں سے اٹھ نہیں پاتی ہے. تو یہاں اس میں دکھایا گیا ہے کہ ایک ماں کو اپنے بچوں کے ساتھ کتنا لگاؤ، کتنا پیار ہوتا ہے، یعنی کہ اس کو اپنے آپ کی فکر نہیں ہے، اس کے اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ میں کس طرح وہاں جاؤں گی اور اپنے بچوں کو بچاؤں گی. تو یہ ایک اس پوئم میں اپنی ماں کا پیار دکھایا گیا ہے کہ وہ اپنے بچوں سے کتنا زیادہ پیار کرتی ہے.